चलिए सर, लेट्स गेट टू द पॉइंट। मैं सबसे पहले इंटरनेशनल स्केल पर आपसे पूछना चाहती हूँ, चीनी वजीर खारजा का भारत और पाकिस्तान का दौरा क्या पाकिस्तान और भारत के दरमियान एज अ मीडिएटर पीस मेकर का रोल निभा सकता है? क्या ये जो खतरा है जिस तरह आप प्रिडिक्शंस करते हैं कि एक मजीद जंग होने वाली है इंडिया की जानब से पाकिस्तान की तरफ एक स्ट्राइक होगी, क्या वो रुक जाएगी? क्या ये खतरा टल जाएगा या नहीं? नहीं, स्ट्राइक पाकिस्तान का तो नहीं मैंने कहा, हिंदुस्तान का कहा है कि वो करेंगे। जी, हिंदुस्तान की और तरफ से यही कहा। जी देखे ना आप, उन्होंने इमरजेंसी में 125 राफेल प्लेन्स और ले रहे हैं। डील साइन होगी, इसी महीने से डिलीवर होना शुरू हो जाएंगे। तो इमरजेंसी में डीलें क्यों होती हैं इतनी बड़ी बड़ी, अनलेस उनका कोई पर्पस हो। और जहाँ तक चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर का ताल्लुक है, तो वो इंडिया चाहता है कि उनके साथ जो ज़मीनी ट्रेड रूट्स हैं वो खुल जाएं, और हम नहीं चाहते। सो ऑब्वियसली जहाँ पे चाइना इंडिया से ट्रेड ज़रूर करना चाहता है, उसकी कंसिड्रेशंस ये भी हैं कि वो पाकिस्तान के लिए तो कहीं नेगेटिव ना हो जाए डील। सो इंडिया के लिए इट इज़ नॉट गोइंग टू बी वेरी इजी टू स्ट्राइक दिस डील। उनको बहुत कुछ गिवन करना पड़ेगा। लेट्स सी हाउ इट अनरोल्स। लेट्स सी। सर, बात कर लेते हैं पाकिस्तान की पीटीआई जमात की और उनके बानी वजीर आजम, बानी एक्स वजीर आजम जो है मिस्टर इमरान खान की। मिस्टर आसिम मुनीर फील्ड मार्शल पाकिस्तान की जो ब्रसेल से मुलाकात हुई मिस्टर सुहेल वराइस से, जो कि बहुत ही सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने जो भी फील्ड मार्शल के साथ उनकी कॉन्वर्सेशन रही बहुत ही अहम थी। सुहेल वराइस साहब एक ऐसे पर्सनैलिटी है अभी फिलहाल जिनकी इस हवाले से बात हुई है, जो बात करते हैं बानी पीटीआई की, कि मामला क्या है पीटीआई की जमात के, फ्यूचर क्या है पीटीआई का। फील्ड मार्शल साहब ने कहा है कि अगले 10 साल तक तो अ, मिस्टर आसिम मुनीर और फील्ड मार्शल साहब का ही एक टेन्योर रहेगा, लेकिन पीटीआई की जमात को, इमरान खान को इटसेल्फ जो मुज़ाकरात करने हैं वो उनको करने होंगे, लेकिन माफ़ी मांगना ज़रूरी है। ये एक इशारा था या एक हम कह सकते हैं कि इनडायरेक्ट सिचुएशन में हम कोई मैसेज था बानी पीटीआई को? सुहेल वराई साहब जो कह रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से डील करना चाहती है, या वो चाहते हैं माफ़ी मांगी जाए ताकि मामला ठीक हो? क्या चल रहा है? आप क्या समझते हैं ये सारे जो मामलात हैं? नहीं, मेरा ख्याल है कि अगर बानिया पीटीआई को मैसेज करना होता तो वो तो खुद भी किया जा सकता है। उसके लिए किसी सहाफ़ी की ज़रूरत नहीं है। वो तो अडयाला जाना है किसी ने और एक मैसेज दे देना, वो कोई ऐसा इशू नहीं है। ये जो पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, उनके उनके उम्मीदों पे पानी फेंका है ठंडा, कि सब्र करो, 10 साल भूल जाओ, 10 साल के बाद फिर देखना हाउ टाइम विल अनफोल्ड। तो अगर माफ़ी मांगते हो और बंदे के पुत्र बनते हो तो फिर तुम्हारे लिए जगह ही बन सकती है इस मुल्क में। और मेरा ख्याल है कि ये बड़ी इम्पोर्टेंट मैसेजिंग है लोगों के लिए जो उन्होंने की है। जनरल आसिम मुनीर इतनी बातें करते नहीं हैं, अगर उन्होंने की है तो उन्होंने बड़ा सोच समझ के की है और प्लान करके की है। और सुहेल वड़ाई जो हैं वो एक मुस्तनद सहाफ़ी हैं, वो अपनी तरफ से कोई जुमला ऐड नहीं कर सकते। ये फेथ है मुझे तो उनके ऊपर और उनकी काबिलियत के ऊपर। तो आई थिंक इट्स अ वेरी क्लियर मैसेज टू द सपोर्टर्स ऑफ पीटीआई। जहाँ तक बानिया पीटीआई का ताल्लुक है तो वो, उनको तो मैसेज डायरेक्टली भी दिया जा सकता है, कोई ऐसी देयर इज नो एम्बिग्विटी अबाउट दैट। लेकिन सर, फिर भी अगर देखा जाए तो मिस्टर सुहेल वराइच को अब सब समझ रहे हैं कि वो एज अ मीडिएटर आ गए हैं मिस्टर इमरान खान और फील्ड मार्शल के दरमियान, बिकॉज उन्होंने डायरेक्ट कहा है या इनडायरेक्ट तरीके से ये जो कहा है कि माफी मांगे या डील की तरफ आए, एस्टेब्लिशमेंट जो है इमरान खान से मुज़ाकरत करने के लिए इस तरह तैयार है कि जब वो बाहर आए तो हुकूमत को टॉपल ना करे, और अगले 10 साल तक का जो इशारा है कि वो फील्ड मार्शल साहब ही जो है इस टेन्योर को लेकर चलेंगे। फिर भी आप कहीं ना कहीं आप देखते नहीं है, आपको लगता नहीं है कि जो दिख रहा है एक प्लेट पर जो हमें फ्रंट इमेज नजर आ रही है, इसमें एक इशारा जा रहा है इनडायरेक्ट मिस्टर इमरान खान को? पहली बात तो यह है कि सुहेल वड़ाई साहब कोई मीडिएटर नहीं है, वो एक रिपोर्टर है, उन्होंने एक रिपोर्ट की है। दूसरी बात है कि डू नॉट रीड टू मच बिटवीन द लाइन्स। उन्होंने कैटेगोरिकली आपको 2-3 बातें बताई हैं कि आई एम हेयर टू स्टे, और तुम्हारा कोई फ्यूचर नहीं है अनलेस, हाँ, तुम माफ़ी मांग लो और तुम नाक रगड़ो और तुम आ जाओ। तो अगर ये मैसेज आपको आया है तो इसका मतलब ये है कि अपनी अकड़ छोड़ो और तुम्हारा जो आज़ादी है, हकीकी आज़ादी का नारा, वो फेल हो गया। एंड गेट डाउन टू बिजनेस एंड गेट डाउन एंड वर्क फॉर दिस कंट्री।
کوئی میسج نہیں ہے بانیہ پی ٹی آئی کے لیے، کوئی ہڈن میسج کسی اور کے لیے نہیں ہے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. سر موسم کے حوالے سے بات کرتے ہیں. بلائی پنجاب میں جو پولیس کو ہائی الرٹ کیا گیا ہے کہ چکوال، مری، راولپنڈی کے علاقوں میں جو موسم کی صورتحال ہے وہ تباہ کن ہو سکتی ہے آئندہ آنے والے مزید چند ہفتوں میں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کلاؤڈ برسٹ سچویشن ہے اور یہ جو پھر سے طوفانی بارشیں ہیں، ان کا جو سلسلہ جاری ہے، نان سٹاپ ان اینڈنگ سلسلہ جو جاری ہے، یہ جو ساری موسم کی صورتحال ہے اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا آل دو اٹس انسرٹن کہ نیچرل فینومینا ہے، لیکن وٹ وڈ یو سے آن اٹ؟ دیکھیں اگلے کچھ دن میں اب ایم ڈی ایم اے نے وارن کیا ہے کہ پنجاب میں بھی کلاؤڈ برسٹ ہو سکتا ہے خدا نخواستہ. تو ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ جو نشیبی علاقوں میں لوگ ہیں یا جو بارش کے چینلز جو ہیں پانی کے، ان کے اندر جنہوں نے رہائش وغیرہ بنائی ہے یا پلازے بنائے ہیں، وہ ان کو فوراً وہاں سے ڈسلوکیٹ کریں یا ری لوکیٹ کریں. اگر ہم نے واقعی بلین ٹری لگایا ہوتا تو یہ نوبت نہ آتی. اگر ہم نے اپنی سیاست نہ کی ہوتی اور ملک میں کالا باغ ڈیم ہوتا، ملک میں اور ڈیم ہوتے، یہ تباہی نہیں تھی ہونی. لیکن اسے کہتے تھے جی وہ کے پی کے ڈوب جائے گا، تو ڈیم بنا لیتے تو شاید یہ آج نہ ڈوبا ہوتا اور بچ گیا ہوتا. لیکن ہمارے ملک میں سیاست جو ہے وہ پہلے ہے، لوگوں کی زندگی اور جان مال جو ہے وہ بعد میں ہے، بہت بعد میں ہے. تو پرائیورٹیز جو ہیں ہماری بالکل واپڈ اپ ہیں. لیٹس سی. بٹ یہ سیریس کلائمیٹ چینج جو ہے دیٹ میرٹ سیریس ہینڈلنگ آف اٹ از ویل. سر 14 اگست کی بات کرتے ہیں. ویسے تو 14 اگست پر اگر ہم دیکھیں کہ پورے ملک میں مختلف قسم کی تقاریب ہوئیں اور حکومت کے بعد سویلینس نے، ہر کسی نے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیا. آپ اور 10 مئی کی جنگ جیتنے کے بعد تو ہماری سیلیبریشنز جو تھی وہ ڈبل تھی. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے کہ سب کی انوالومنٹ، حکومت کی، پنجاب کی، جو سارے مینجمنٹ محکمے ہیں اور جو سویلینز ہیں، پاکستانیز ہیں، انہوں نے جس طرح سے انوالومنٹ دکھائی ہے اس بار سیلیبریٹ کرتے ہوئے، آپ کس طرح دیکھتے ہیں اسے؟ دیکھیں جی بات یہ، میں نے تو آپ کو لاسٹ ٹائم جب ہم بات کر رہے تھے میں نے آپ کو تب کہا تھا کہ اس باری بہت زیادہ جوش اور ولولہ ہوگا اور انتھوزیازم ہوگا، اور وہ نکلا، اور اللہ کرے کہ یہ قائم رہے. لیکن اب 14 اگست تو ہم نے بہت باجے واجے بجا کر سیلیبریٹ کر لی نا. تو کویشچن ہے کہ ہم اپنی اپنی فیلڈ میں اس ملک کو آگے لے جانے کا بھی تو تہیہ کریں. اینڈ وی کین گیٹ آور ہیڈز ڈاؤن اینڈ اسٹارٹ ورکنگ فار دا بیٹرمنٹ آف دا کنٹری. کہ اگر ہم نے اٹس گوئنگ ٹو بی بزنس ایز یوزول ایز اٹ واز آن 12 August تو اس کا فائدہ نہیں ہے. تو آج ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم نے کس طرح وقت کا ضیاع نہیں کرنا، ریسورسز کا ضیاع نہیں کرنا، اور اس ملک کو اب تنکا جوڑ کر ہم نے بلڈ کرنا ہے اور اپنی لیگیسی کو آگے لے کے چلنا ہے. اونلی دین اٹ ول ہیلپ. بے شک بے شک، ویل سیڈ. سر پاکستان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کی بات کرتے ہیں. مسٹر ہمایوں سعید کے حوالے سے مسٹر شبیر جان نے اسٹیٹمنٹ پاس کی ہے کہ وہ ان کو اتنا اپ ٹو دا مارک ایکٹر نہیں سمجھتے. وٹ وڈ یو سے آن دیٹ؟ دیکھیں بھائیوں، سعید ایک سپر سٹار ہے بفور اینی بڈی ایلس. شبیر جان ایک بہت بڑے منجھے ہوئے اداکار ہیں. ایک سینئر اداکار دوسرے اداکار کی اداکاری کے متعلق کچھ کہہ رہا ہے، میرا تو کچھ بنتا ہی نہیں بیچ میں بات کرنا. یہ تو جو لوگ آرٹسٹ ہیں، جو ایکٹرز ہیں، جو اس پیشے سے منسلک ہیں، جن کو ان کی انٹریکسیز کا پتہ ہے، ڈیلیکیٹ نیچر کا پتہ ہے کام کی، وہی اس کے اوپر کامنٹ کریں نا. میں شبیر جان صاحب کے اوپر یا ہمایوں سعید صاحب کے اوپر تو میں کامنٹ نہیں کر سکتا ان کی اسکل کے اوپر. آئی تھنک اٹ ول بی ویری انفیئر اگر میں نے یہ کہا تو. ٹھیک.